औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपके साथ कासिम सज्जाद के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर। आज का हमारा टॉपिक बहुत ही अहम है और वो ये है कि एक पटवारी की वो कौन सी 5 पावर्स हैं जो किसी और के पास नहीं होती। देख लें पटवारी के पास कितनी पावर्स हैं और वो पावर्स आपको पता होनी चाहिए ताकि आप उस पावर्स के कहीं शिकार ना हो जाए। सबसे बड़ी पावर क्या है कि पटवारी के पास सारा रिकॉर्ड होता है। चाहे डिप्टी कमिश्नर को भी रिकॉर्ड की ज़रूरत है तो वो किससे मंगवाएगा? पटवारी से मंगवाएगा। तो रिकॉर्ड में क्या क्या होता है, उसमें रजिस्टर इंतकाल होता है, जमाबंदी होती है, खसरा गिरदावरी होती है, ये सारा रिकॉर्ड उसके पास होता है। उसके पास मिसल हकीयत होती है, रपट रोजनामचे के तहत उसके पास काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं और उसकी दस्तरस होती है कि उसको चेंज या गलत या सही कर दे। तो ये बड़ी अहम बात है कि उसके पास सारा रिकॉर्ड होता है जो और किसी के पास नहीं होता। अक्सर दोस्त मुझसे पूछते हैं कि जनाब हम लाहौर से ये क्या अपना रिकॉर्ड निकलवा सकते हैं? अरे भाई, आप पटवारी अगर आपको नहीं रिकॉर्ड देने वाला तो फिर आप सिर्फ मुहाफ़िज़ खाने से ले सकते हैं और कहीं से नहीं ले सकते। तो रेवेन्यू बोर्ड में हाँ RL2 वगैरह के रिकॉर्ड होते हैं या कोई नोटिफिकेशन वगैरह के हों या इसके अलावा कोई प्रॉपर्टी जो सरकारी हो तो उसका भी रिकॉर्ड होता है। लेकिन आम जो इंतकालात वगैरह होते हैं वो रेवेन्यू बोर्ड में नहीं होते। तो आपके पास जो बड़ी अहम बात याद रखने वाली है वो ये है कि उसके पास रिकॉर्ड होते हैं। 5 बातें मैं आपको बताऊंगा, जो उसमें लास्ट है वो सबसे ज़्यादा अहम है और वो आपने ज़रूर इस वीडियो के ज़रिए सुननी है ताकि ये 5 बातें आपको पता हो, इन पावर्स के बारे में आपको पता हो। तो रिकॉर्ड के बाद जो सबसे बड़ी अहम बात होती है कि फ़र्द जो है वो भी पटवारी ने देना होता है। हाँ, अलबत्ता अगर कंप्यूटराइज्ड हो गया तो फ़र्द आपको कंप्यूटर सेंटर से मिलेगा, लेकिन प्रॉब्लम ये होता है कि अगर पटवारी मिसाल के तौर पर कह दे जी खाता आपका आपस में नहीं मिलता तो फ़र्द भी आपको नहीं मिलेगा, या वो किसी शख्स को तैयार करके आप उसके पास गए कि मैं प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहता हूँ या बेचना चाहता हूँ, तो वो खाता शरीक तो उसको पता है, खाता शरीक को उसने आगे डाल दिया, उसने ठीक है आपको प्रॉपर्टी का हिस्सा दे दूंगा या अभी आप मेहरबानी करें एक स्टे ले लें। तो हमारे जैसे वकील साहब उसको कोई ना कोई स्टे ले दे देंगे तो आपके लिए ये प्रॉब्लम हो जाएगा। तो वो जो फ़र्द होता है वो फ़र्द मलकियत जो है वो आपको जारी कौन करता है? वो पटवारी ही करता है। फ़र्द की भी काफ़ी सारी अक़साम होती हैं जो ज़मानत के तौर पे भी दिया जाता है, सबूत के तौर पे लिया जाता है। इस पर भी एक अलग वीडियो बनाऊंगा जिसको आपको पता हो ताकि आप बेहतर तरीके से अपने रिकॉर्ड को समझें। तो फ़र्द भी बड़ी अहम चीज़ होती है। उसके बाद जो है वो आपकी जमाबंदी और रिकॉर्ड वगैरह जो मौजूद होता है वो भी उसके पास होता है। तो जमाबंदी क्या होती है? पहले भी मैं इस पर वीडियो बना चुका हूँ कि जमा सारी चीज़ें जो है सबका रिकॉर्ड होता है। उसमें अगर वो कोई गलती कर देता है उसमें या सहमन लिख जाता है, एक लफ्ज़ अगर वो सहमन लिख दे तो बात ख़त्म हो, फ़र्द बदर बना लो जी, हमने तो आपके लिए कोई मसला पैदा नहीं किया। तो जमाबंदी का रिकॉर्ड भी उसके पास होता है और इंतकालात का रिकॉर्ड भी आपके पास होता है। हाँ, तो हर 4 साल के बाद जो है ना जमाबंदी फिर आपकी तहसील ऑफिस में चली जाती है। लेकिन पटवारी अगर वो नई जमाबंदी ही ना बनाए तो आप क्या करेंगे? 4 साल के बाद पटवारी ने जमाबंदी बनानी होती है। अब जमाबंदी बनाने में आज से वैसे 10 साल पहले मैंने पूछा था कि आपका कितना खर्चा होता है, तो उन्होंने कहा 1 लाख रुपया हो जाता है। हम किसी शख्स को हायर करते हैं, वो नई जमाबंदी बनाता है, तो वो खजाने से जो उनको मिलता है वो तो उनको कोई देता नहीं है, तो नई जमाबंदी बनती नहीं है। आप चाहे शिकायत करें तो पटवारी गिरफ्तार नहीं होगा, क्योंकि उसको खर्चा कौन देगा? खर्चा तो कानूनी तौर पर आता है लेकिन उसको कोई देता नहीं है, वो बनाता नहीं है। इस वजह से 1980s की भी काफ़ी जमाबंदियाँ देखी हैं जिसकी ज़ेरकार आगे नहीं बन सकी। तो इस वजह से भी काफ़ी सारे प्रॉब्लम होते हैं। वो आपको बताया नहीं कि ये फ़लाँ शख्स मालिक है, लेकिन वहाँ पर खाना कैफियत में मलकियत ना बताए तो फिर भी आपके लिए प्रॉब्लम होगा। तो इस वजह से इसकी पावर्स हैं, आप अपने रिकॉर्ड को ज़रूर अपडेट करते रहें। यहाँ पर एक दफ़ा तो ये भी हुआ कि एक खातून है, उनके पास फ़र्द मलकियत कई दफ़ा उन्होंने जारी कराया हुआ था। तो जब पता चला कि इंतकाल 20 साल पहले उनका हो चुका है, उनका बेचना, उनके वालिदैन का जो बेचना साबित हो चुका है, तो वो उन्होंने डिग्री बाद में खैर करा लिया था। तो फ़र्द हासिल करने का मतलब ये नहीं है कि आपकी मलकियत है, वो पटवारी चेंज हो जाएगा, कहाँ से आप साबित करते रहेंगे और एंटी करप्शन में जाएंगे। भाई जो फ्रॉड करने लग रहा होता है ना, उसको उस वक्त पैसों की ज़रूरत होती है, उस वक्त वो अपने पेट को भर रहा होता है, फिर आगे कहता है कि ठीक है जी हिस्सा देते जाएंगे और फिर आगे करते जाएंगे। तो यहाँ पर आगे जो है
اس کے علاوہ آپ کے پاس جو ہوتا ہے پولیس رپورٹس جو ہوتی ہیں نا، وہ پٹواری کے پاس رپورٹ ہوتی ہے. آپ ڈپٹی کمشنر کو کوئی صحت ریکارڈ کی اپلیکیشن دیں، ADCR کو دیں یا کہیں پر دیں، تو وہ گھومتی پھرتی کہاں سے ہو جائے گی؟ جی پٹواری صاحب آپ رپورٹ دیں. تو فرسٹ انیشیل رپورٹ جو ہوتی ہے پٹواری صاحب کی ہوتی ہے، چاہے ملکانہ حقوق کے ہوں، قبضے کی تصدیق ہو، درختان چوری ہونے کا مسئلہ ہو، عمارات کی تصدیق ہو یا تقسیم کا مسئلہ ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو تو بات کہاں تک پہنچے گی؟ پٹواری صاحب کے پاس پہنچے گی. تو پٹواری صاحب اپنے نیلے پین کے ساتھ وہاں پر رپورٹ لکھیں گے اور وہ جو رپورٹ ہوگی وہ آگے چلتی جائے گی. چاہے آپ اینٹی کرپشن میں جائیں، FIA میں جائیں، کہیں پر جائیں، 22AB کی اپلیکیشن دیں، ہائی کورٹ میں کریں، تو شاذ و نادر ہی آپ کی اس رپورٹ سے اکتفا شاید نہ ہو سکے. اگر آپ کے پاس کوئی اور ریکارڈ ہے تو وہ جو ایک رپورٹ کا جو ان کے پاس جو طاقت ہوتی ہے نا، اس طاقت کا ویسے کوئی مداوع نہیں ہے. تو آپ اپنی رپورٹس جب بنوائیں تو پٹواری صاحب سے کہیں کہ برہ بیانی کر کے آپ جو ہے نا ہماری رپورٹ بہتر بنائیں اور حقائق کے مطابق بنائیں. آگے میں آپ کو ایک اور لیکچر بھی دوں گا. ویسے پٹواری صاحبان پر کافی ساری ویڈیوز میری آلریڈی بن چکی ہیں کہ اگر وہ غلط رپورٹ کریں یا کرنے لگے ہوں تو آپ کیا کر سکتے ہیں. تو ابھی ہم جو پاورز ڈسکس کر رہے ہیں وہ آپ کے ذہن میں بتانے کی ہے کہ وہ اگر کافی دوست یہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ ان کے بارے میں ہمیں بتائیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، پہلے آپ ذہن بنا لیں کہ یہ پاورز ہیں، اس کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں. وہ بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ پٹواری کوئی سرچ کر کے ویڈیوز آپ میری دیکھیں گے تو آپ کو اس کا ریزلٹ بھی نظر آ جائے گا. اینڈ لاسٹ اینڈ فائنل which I had already told you that is the most important, that is خسرہ گرداوری. خسرہ گرداوری جو ہے، کاشت جو ہے، وہ کون لگتا ہے؟ پٹواری ہی لگاتا ہے. چاہے ریکارڈ آپ کا کمپیوٹرائزڈ ہو چکا ہو، کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن جب اس کی کاشت کی تصدیق آئے گی تو وہ کون کرے گا؟ پٹواری لگائے گا. موقع پر جا کر وہ کاشت لگائے گا. اس کے اوپر بھی میرے لیکچرز موجود ہیں. وہ کاشت کی تصدیق اور کوئی نہیں کر سکتا. کاشت کا آپ یوں سمجھیں جتنی طاقت ملکیت کی ہے نا، اتنا ہی قبضے کی ہے. ٹیننسی ایکٹ میں اگر آپ دیکھیں تو مضارے کے حقوق ہے. ہاں، اگر آپ مضارہ نہیں لکھے ہوئے تو آپ مضارہ خود کو لکھوا لیں، اس پر بھی میری ویڈیوز موجود ہیں. تو کاشت جو ہے وہ بہت اہم ہوتی ہے. ساتھ ہی یہ ریکارڈ والی بات بھی ہے کہ اگر آپ کا قبضے کی تصدیق ہونی ہے تو وہ بھی پٹواری صاحب نہیں کرنی ہے. تو اس طرح یہ ساری چھوٹی چھوٹی جو باتیں ہیں وہ کمپوزٹ ہو کر جو ثابت کرتی ہیں کہ پٹواری کی کافی پاورز ہیں، لیکن ایک عام آدمی کی جو پاورز ہیں وہ اس سے بھی زیادہ ہیں. آخری بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ جو پاورز ہیں وہ آپ کی پاور ہے فنڈامنٹل رائٹس، جو آرٹیکل 4-5 سے سٹارٹ ہو کر کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں آگے چلتے ہیں. تو وہاں پر سارے رائٹس لکھ دیے گئے ہیں. جب آپ کے حقوق کی کوئی پاسداری نہیں کرے گا تو آپ ہائی کورٹ میں ریٹ کر سکتے ہیں، 22AB میں جا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرا مقصد آپ کو ڈرانا نہیں تھا، میں آپ کو صرف آگاہی دے رہا تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے، آپ کو پتہ ہو کہ کیا کیا ہمارے ریکارڈ کے ساتھ کیا جا سکتا ہے. پٹواری صاحبان بھی ناراض نہ ہو، میں آپ سے خوش ہوں کیونکہ آپ اتنے غلط کام نہیں کرتے. ہمارے وکلاء بھی غلط ہو جاتے ہیں تو ان کے بارے میں بات کرتا ہوں. صرف یہ ہے کہ لوگوں کے حقوق، ان کی جائیداد، ان کی زمینیں، ان کے حقوق کو آپ نہ چھیڑے، نہیں تو اللہ تعالیٰ کی ذات بھی پکڑنے والی ہے. اور مجھ جیسے ناچیز یا یہ دوست جو سن رہے ہیں، ان جیسے ناچیزوں کے تحت بھی آپ کو پکڑا جا سکتا ہے. ادارے موجود ہیں، قانون موجود ہے. تو تھینک یو ویری مچ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.